1985 में होने वाला एक दहशतगर्दी का वाक़या जिसमें 300 से ज़ायद लोगों की जानें ज़ाया हुई, अब उसके नाकाबिले तरदीद शवाहिद सामने आ चुके हैं। और आपको ये जानकर हैरत नहीं होगी कि उस दहशतगर्दी के वाक़े में भारत मुलव्वस था। हम ये बात क्यों कर रहे हैं? कौन सी बड़ी स्टेटमेंट सामने आई है? कौन से सबूत दुनिया को मिल चुके हैं? मतलब भारत दहशतगर्दी के पीछे और दहशतगर्दों की सहूलतकारी सिर्फ चंद सालों से नहीं बल्कि कई दहाइयों से कर रहा है। अब नाज़रीन, ये बात ऑन इंटरनेशनल लेवल इंटेलिजेंस एजेंसीज कर रही हैं, इंटरनेशनल मीडिया पर बैठकर। नाज़रीन, किसने कहां पर क्या स्टेटमेंट दी है वो आपके साथ शेयर करेंगे। पाकिस्तानी चौकियों पर कब्जा करने की बातें की जा रही हैं और हमारे फौजियों को शहीद करने की बातें की जा रही हैं। खोस्त के करीब कहा जा रहा है चौकियों पर कब्जा किया गया, हमारे फौजियों को शहीद किया गया, सिविलियन आबादी पर हमला करने की इतलात भी मौसूल हुई। नाज़रीन, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ है या फिर नहीं, वहाँ पर इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है वो आपके साथ शेयर करेंगे। इसके साथ साथ अफ़गानिस्तान के नाम नहाद एक तर्जुमान की जानिब से भी कुछ स्टेटमेंट्स जारी की गई हैं। उन स्टेटमेंट्स का जवाब दिया गया पाकिस्तान की जानिब से, वो आपके साथ शेयर करेंगे। साथ ही साथ नाज़रीन, ग़ज़ब लिल हक़ जारी और सारी है और इस ऑपरेशन की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने कुछ नंबर्स और कुछ फैक्ट्स पाकिस्तान के सामने, अफ़गानिस्तान के सामने, पूरी दुनिया के सामने रखे हैं। किस तरीके से कार्रवाइयाँ जारी है दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ और दहशतगर्द के सहूलतकारों के ख़िलाफ़, वो भी आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, इसराइल का असर सिर्फ लॉबिंग तक नहीं है बल्कि टेक कंपनीज़ और इसके साथ साथ मसनूई ज़हानत को किस तरीके से इस्तेमाल करके वो कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। यह आपका मोबाइल फ़ोन, इस मोबाइल फ़ोन के अंदर जिस तरीके से उनका असर व रसूख है वो भी आपके सामने रखेंगे और उस असर व रसूख को देखकर आप खुद परेशान हो जाएंगे। नाज़रीन, इन तमाम तर खबरों पर बात करेंगे। आप सब पर सलामती हो, अनफोल्ड पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं 1985 जून 23 टोरंटो से लंदन जाती हुई फ़्लाइट में एक धमाका होता है और मिड एयर में जो वो धमाका हुआ 329 अफराद जितने भी उसके अंदर मौजूद थे वो तमाम तर अफराद अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं और ये अटलांटिक ओशन में गिरकर तबाह हो जाता है। नाज़रीन, 1985 में होने वाला ये वाक़या जिसको कई दहाइयाँ गुजर चुकी है, अब उस हवाले से कुछ अहम हक़ाइक़, कुछ अहम सबूत CIA के हाथ लगे हैं और CIA के साबिक़ ऑफिसर जॉन किरियाको वो क्या स्टेटमेंट दे रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि एयर इंडिया फ़्लाइट 182 ये बम धमाका जो हुआ था इसमें भारत मुलव्वस था। ये धमाका जो किया गया था ये कनाडा में होने वाली कार्रवाइयों में शामिल था और ये भारत का एक मिशन था, भारत का एक मकसद था जिसको उन्होंने हासिल किया। नाज़रीन, अब इससे क्या बात वाज़ेह होती है? इससे ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि भारत सिर्फ पिछले कई सालों से नहीं, भारत सिर्फ अभी नहीं बल्कि कई दहाइयों से दहशतगर्दों की सहूलतकारी कर रहा है। भारत पिछले कई सालों से इनको माली मावनत फराम कर रहा है और जिस तरीके से इनके ताने बाने दहशतगर्दी से और दहशतगर्दाना कार्रवाइयों से मिलते हैं, अब पूरी दुनिया के अंदर जो दहशतगर्दी का राग अलापता है, किसके खिलाफ अलापता है, वो भी आप सबके सामने है। लेकिन अब भारत का असल चेहरा एक्सपोज हो चुका है। ये बात हम नहीं कर रहे, ये बात CIA के साबिक़ ऑफिसर जॉन किरियाको कर रहे हैं इंटरनेशनल मीडिया पर बैठकर इंटरव्यू देते हुए। सिर्फ यही नहीं नाज़रीन, बल्कि कुछ प्रोपेगेंडा अकाउंट्स भी एक्टिव हो चुके हैं। उन प्रोपेगेंडा अकाउंट्स के अंदर क्या क्लेम किया जा रहा है? दे आर सेइंग कि खोस्त के करीब चौकियों पर हमला किया जाता है और उस हमले में नाज़रीन पाकिस्तानी चौकियों पर कब्जा किया जाता है। इसके साथ साथ पाकिस्तानी आर्म्ड फोर्सेस को निशाना बनाने की, उनको शहीद करने की इतलात मौसूल हो रही है। अब क्या वाकई में ये सिचुएशन है? अच्छा, अगर ये सिचुएशन है तो क्या कोई उनके पास वीडियो मौजूद है? क्या कोई तस्वीर मौजूद है? वहाँ की कोई लाइव अपडेट मौजूद है? तो इसका बड़ा एक सिंपल सा जवाब है नहीं। दे डोंट हैव एनीथिंग, दे डोंट इवन हैव अ सिंगल फुटेज और अ वीडियो ऑफ दैट एरिया। तो ये सिर्फ और सिर्फ प्रोपेगेंडा फैलाने की और इसके साथ साथ पैनिक क्रिएट करने की एक नाकाम कोशिश है। खोस्त के करीब कोई भी कार्रवाई नहीं हुई, जिस तरीके से वो बता रहे हैं किसी चौकी पर कब्जा नहीं किया। आना चाहते हैं 100 बिस्मिल्लाह, आए, देखते हैं उनके साथ क्या सलूक किया जाएगा। भारत खुद भी आना चाहते हैं तो वो आ जाएं। प्रोपेगेंडा से कुछ नहीं होगा, सोशल मीडिया अकाउंट्स पर कैंपेन्स चलाने से कुछ नहीं होगा। वो भी आना चाहते हैं, जहाँ मर्जी से आना चाहते हैं, खुलकर सामने, सो दैट वी कैन हैव अ कॉम्पिटिशन विद देम। बड़ा एक ज़बरदस्त हम इनके साथ मुकाबला करेंगे। पिछली मरतबा 7-0 था और इस मरतबा
70-0 ہوگا۔ ناظرین صرف یہ نہیں بلکہ بھارت کے بعد اب افغانستان کے بھی کچھ ہینڈلز ایکٹیو ہو چکے ہیں اور پروپیگنڈا اکاؤنٹس ایکٹیو ہو چکے ہیں۔ کس طریقے سے ان کے نام نہاد ایک ترجمان ہیں حمداللہ فطرت، وہ افغان ترجمان الزامات لگاتے ہیں کہ پاکستان نے جو کارروائیاں کی اس میں سویلینز کو نشانہ بنایا گیا۔ تو یہ صرف اور صرف جو آپ خبریں سنتے ہیں یہ جھوٹ پر مبنی ہوتی ہیں، یہ فیبریکیٹڈ امیجز، فیبریکیٹڈ ویڈیوز، مصنوعی ذہانت سے استعمال کی ہوئی ویڈیوز، تصاویر استعمال کر کے پینک کریٹ کرنے کی ایک جو عوام اور آرم فورسز کے درمیان رشتہ ہے اس کو کمزور کرنے کی ایک ناکام کوشش کی جاتی ہے۔ تو یہ صرف اور صرف ناظرین وہ سہولت کاری جہاں سے ہو رہی ہے ان کے کہنے پر اور صرف چند روپیوں کی خاطر، ڈالرز کی خاطر، بلکہ اگر ہم کہیں تو غلط نہیں ہوگا، ایسی آپ کو کیمپینز سوشل میڈیا کے اوپر یہ کسی کے مفادات کو تقویت دینے کے لیے نظر آتی رہیں گی۔ ناظرین اس کے ساتھ ساتھ جو غضب للحق ہے وہ رکا نہیں ہے۔ دہشت گردی کے خلاف اور دہشت گردانہ کارروائیاں جہاں سے ہوتی ہے ان مقامات کے خلاف اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف آپریشن کل بھی جاری تھا، آج بھی جاری ہے اور کل بھی جاری رہے گا جب تک مقاصد حاصل نہیں کر لیے جاتے۔ یہ جو ہم نے آپ کو بتایا کہ جو ترجمان حمداللہ فطرت کی جانب سے جو کلیمز کیے گئے ہیں اور صرف خبریں آپ دیکھ رہے ہیں، کوئی تصاویر کچھ بھی آپ نہیں دیکھ رہے، اور اگر دیکھتے بھی ہیں وہ بھی فیبریکیٹڈ پرانی ویڈیوز کو اور امیجز کو ری یوز کیا جاتا ہے، اس کا بھی ہمارے وزیر اطلاعات و نشریات نے ڈینائی کیا، اس بات کو، ان تمام تر کلیمز کو ڈینائی کیا، اور انہوں نے کہا کہ آپ یہ پروپیگنڈاز اکثر دیکھتے ہوں گے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے فیکٹس بھی رکھے کہ آپریشن غضب للحق اس وقت جاری و ساری ہے۔ فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان کے خلاف 796 کارندوں کو جہنم واصل کیا جا چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ 1043 زخمی ہیں، 44 گرفتار ہیں، 286 چوکیاں تباہ و برباد کر دی گئی ہیں، 81 جو ٹھکانے ہیں ان کو تباہ کیا گیا ہے، جہاں پر ان کے لاجسٹک سینٹرز تھے، ویپن ڈیپوز تھے، اہم مراکز تھے ان کے، 249 ٹینکس، بختر بند گاڑیوں اور ڈرونز کو بھی تباہ کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین 2 اور 3 اپریل کی درمیانی شب غلام خان سیکٹر میں دراندازی کی کوشش کی گئی اور انفلٹریشن کی کوشش کی گئی، جس کو ناکام بنایا گیا، اور 37 اس کے اندر کارندوں کو جہنم واصل کیا گیا، اور اس میں 80 سے زائد کو زخمی بھی کیا گیا۔ تو یہ ایکچولی لیٹسٹ فیکٹس اینڈ فگرز ہے۔ ناظرین اسرائیل کے حوالے سے ہم نے آپ کو ایک خبر دی کہ ان کا اثر صرف لابنگ تک نہیں ہے، صرف لابنگ یہ نہیں کرتے بلکہ ٹیک نیٹ ورکس تک بھی ان کے اثر و رسوخ اور ان کا انفلوئنس وہ اب منظر عام پر آ چکا ہے۔ ہاؤ؟ یہ موبائل آپ استعمال کرتے ہیں، اس موبائل کے اندر آپ اکثر امیزون، گوگل، مائکروسافٹ لیپ ٹاپس کے اندر، ڈیسک ٹاپ کے اندر، سیل فونز کے اندر، اسمارٹ فونز کے اندر استعمال کرتے ہیں۔ امیزون، گوگل، مائکروسافٹ، تحقیق کے مطابق ان تک کمپنیز کو انفلوئنس کیا جاتا رہا ہے اور ان کو بھی اپنے مفادات کو تقویت دینے کے لیے اور اپنے مفادات کے لیے ناظرین استعمال کیا جاتا رہا ہے۔ صرف یہ نہیں بلکہ اے آئی، مصنوعی ذہانت، جو کہ آج کل آپ ہر جگہ پر دیکھتے ہیں، اندازہ لگانا مشکل ہو جاتا ہے کہ یہ ویڈیو ریئل ہے، یہ تصویر ریئل ہے یا پھر مصنوعی ذہانت سے تیار کی ہوئی۔ اب اے آئی، مصنوعی ذہانت کو فوجی آپریشنز کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ مطلب اس کے اندر آپ مصنوعی ذہانت کا استعمال کر رہے ہیں اس موبائل کے اندر، تو ناظرین اب اسرائیل کی رسائی آپ تک ہے اس موبائل کے ذریعے، اگر آپ اے آئی کا استعمال کر رہے ہیں۔ یہ بات ہم نہیں کر رہے، تحقیق سے ثابت ہو چکی ہے، تو بی کیئرفل۔ اور اسی طریقے سے ناظرین ایران کی لیڈرشپ کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ فی الوقت اتنی، جیسے کوئی مزید ڈیولپمنٹ آتی ہے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔